इज्जतमंदो मोमिनानो मुसलमानानो अल्लाह फरमाई अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़कात, मुंस कायम कई और ज़कात वर्कई। और हुजूर मुबारक फरमाई दे दो चीज़ों हिफाजत कई, अस्सलातो यो मुंस, और बेन हुजूर फरमाई वमा मलकत ऐमानुकुम, कि कम आगा चीज़ों चे दे तासो खिलासुना दे रे मालिकान। मुफस्सिरीन किराम मुहद्दिसीन उज़्ज़ाम फरमाई देना मुराद गुलामान और विंजी दे दे दो चीज़ों हिफाजत कई। दा हुजूर फरमाई कि दा सरद खपल अहकामातो पखपल पलजे बांधे रावड़ी मुंज और गुलाम और विंज के चा सरवी दे हरे हिफाजत कवल अगे सर इंसाफ कवल। पदी यो हदीस मुबारक के हुजूर मुबारक दे तमाम दीन खुलासा बयान करी, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद। हुजूर फरमाई मुंस कायम कई दी मुंज हिफाजत कई और कल विंजो गुलामानो सर सही सुलूक कवई, पागली जुल्म न कवई। नुदा हुकूकुल इबाद। अल्लाह जल्ले जलालहू हुजूर मुबारक ल जवामिउल कलिम वर्कड़ी, अल्फाज बडेर कोता और लंड और माना और मकसद को पकड़ेर अजीम और लोई को। मुंज पलगत की आजजी कवल परमान बरदारी कवल तवेलिश, और पशरियत की दे मुकर्रर शुवी अहकामात और दिलांदी यो दे इबादत अदायगी ता मखसूस अदायगी ता दे तमुज वेले की दे मांझा मुतालिक मुंगा डेरी मसली दे उलमाए किराम न बार बार औरिदली, खुनन पयोबल जिहद सरा और पयोबल तरफ सरा और पयोबल अंदाज और तरीका बांधे बयान कहूँ कि दा मुंज सशेरा और अगर तपोज बदे अहले तरीक़त और दी सूफियाए किराम चिकन दे आगा इल्मी बातिन वाला दी अगीन बतपोज कहूँ कि दा मुंज सतवेले की और दे अल्लाह जल्ले जलालहू दे औलियाउल्लाह दा मुंज पकमे तरीक़े बांधे। नुदाता गलबहश अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि पकशफुल महजूब की लिखी वे दे मांझा दे पारण बने शर्त वक़्त था कि पा मुकर्रर वक्त बांधे अदा की, और बे फरमाई कि द्वेम शर्त वाला त्वहारत और पाकवाले। नो अगवाई पाकवाले पदवा किस्म दा, यो पाकवाले दे जाहिर दा और बल पाकवाले दे बातिन दा। दवा किस्म चारदाम दा, यो जाहिरी चार अंदाम दा और यो बातिनी चार अंदाम दा। जाहिरी पाकवाले दा चे इंसान पा बदन बांध इख्कारा कमा पलीती और नापाकी भी अगल रिश, कमा बेउदसी भी अगल रिश, और बातिनी दादा के इंसान अल्लाह तरफ ता चिकम दा तोबा उबासी और बातिन दे गुनाहों ना पाक की। नो दगा द्वारा शर्तुना जाहिरी पाकई सारा सारा बातिनी पाकिन जरूरी दा। और बे फरमाई चे द्वयम शर्त वाला दादा चे कपड़ी ब पाकी हुई। नो कपड़ी पाकी जाहिरी दा चे पा जाहिरा पा कपड़ों बांधे बस गंदगी नहीं हुई,
پاغي باندې بنا پاکی نیوی کوي هغه به لري کی او باطینی پاکواله د کپړو دانا چې دا کومه کپڑا تا په بدن باندې اچولی دا به پاک وي د حرامو نه دا به د حلالو باندې ګټلې شوي پیسو باندې اغستلې شوي او جوړه کړې شوي وي نو پتن چې د کوم لباس تا دا به پاک وي ظاهرا پلیتۍ نه هم او باطنا دا چې دا به د حلالو اغستلې شوي نو دام ضروري ده بے فرمائی دریم شرط پکې دا ده چې د مانځه دپاره ځای به پاکي نو دا په دوه قسمه ده ظاهرا به ځای د ظاهري پلیتۍ نه پاک او باطنا به دا ځای داسې وي چې په دې باندې به ګناه او فساد په دغه ځای کې نه کړی شوی نو دغه ځای به هم چې کوم ده باطنا به دغه ځای پاک او بے فرمائی کہ کل بے انسان ادریگی مانزت او مخ دے قبلی طرف تکی نو ظاہرن بدے دا توجہ مخ بے طرف دے قبلی تی او باطن کے بدے دا توجہ پا عرش معلا باندے مرکوز ہوئی دا دے طریقت والا منز دا دے اغا اہل حقیقت والا د هغه د سلوک د خاوندانو د اولیاء الله د هغوی مونځ په دې طریقې باندې ده او به فرمایي چې ډېر په خشوع او خضوع سره دی په ظاهره باندې به قیام کوي ولاړ به وي په ظاهره باندې د بدن دا ډانچه ولاړه ده خو په باطن کې دا د الله د قرب او د الله د هغه نزدېکت په باغ کې ولاړ ده په دې ترکیب باندې دی به ډېر په خشوع خضوع سره قرأت کوي قرآن به لولي بیا به ډېر په عاجزۍ سره خدای ته رکوع کوي بیا به سجده کوي ډېر په اطمینان سره د هغې نه بعد چې کوم ده نو بیا په ډېر اطمینان سره سلام ګرځول دي دا د اهل طریقت د اولیاء الله مونځ دپاره دغه شرطونه هم نو چې په ظاهر باندې د برابر شي شرطونه د مانځه دپاره او باطن د هم د برابر شي او بیت الله ته سجده لګي نو بیا د مسلم شریف حدیث مبارک ته چې بنده په دغه ټیم کې کم ټیم کې بنده الله ته ډېر قریب او نږدې چاته پته نشته حضور مبارک ته الله دا علم ورکړی حضور مبارک فرمایي چې کله بنده به الله ته سجده ولګوي نو د دغه سجدې په دوران کې بنده الله ته ډېر قریب او ډېر زیاده نږدې